अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है? ठीक हो? तबीयत से ठीक है? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, मैं भी ठीक हूँ। आप सुनाओ, बड़े अरसे के बाद बातचीत हो रही है। बस ज़रा मसरूफियात थी, शादी वगैरह थी घर में तो नहीं थी, भी घर में तो काम वगैरह था, और शादी थी अपने अजीज़ों में, वो अटेंड की है। आज फारिग हुई हूँ तो मैंने कहा चलो मैं वीडियो बना लूँ। बड़े दिन हो गए हैं वीडियो नहीं बनाई। और आप सुनाओ, ठीक हो? बस मौजू तो बहुत हैं। जब वीडियो बनाती हूँ ना, तब मुझे कोई भी बात याद नहीं होती, मुझे समझ नहीं आती मैं क्या बात करूँ। आज मैं जो एक वाक़या गुज़रा है ना डस्के का, जो वो ज़ारा कत्ल केस वाला, उसके बारे में थोड़ी सी बात करना चाहती हूँ। कि वो एक सास ने, और सास भी थी और सगी खाला भी थी, माँ की बहन थी। माँ की बहन माँ की जगह होती है। उसने अपनी बहू का कत्ल किया, यानी अपनी बेटी के साथ मिलके उसकी सास और नंद ने। वजह क्या थी? वजह ये थी कि अब बेटा जो है ना बहू को क्यों अच्छा समझता है और क्यों खर्चा करता है हमें। वे पहले हम सारा खर्चा लेते थे, अब तो हमें सिर्फ खर्चा मिलेगा, बाकी तो बहू, वो सऊदी अरब में रहता था, उसका घर वाला था ना जो शौहर था, तो वो उसको भी अपने पास रखता था। वो आई है इधर मिलने के लिए, एक माँ वो अपने माँ बाप के घर रही है, फिर इधर ससुराल उसको उसका बाप छोड़ के गया। अभी 15 दिन भी नहीं गुजरे और ये वाक़या हो गया। एक 2.5 साल का बेटा था और 7 माह की वो हामला थी। उनको हया नहीं आया कि अपनी नस्ल ख़त्म कर रही हैं। वो एक कत्ल नहीं था, वो 2 कत्ल थे, क्योंकि उसका बच्चा भी था ना साथ, वो भी उसको भी कत्ल किया। ऐसी औरतों को इबरतनाक सज़ा देनी चाहिए, शरेआम इनको फांसी देनी चाहिए। कि और औरतों को भी जो जो गलत सोच रखती हैं ज़हन में ना, उनको भी ये इबरत हासिल हो कि किसी की बेटी के साथ ऐसे नहीं करना चाहिए। देखो ना, वो उसकी बहू भी थी और ऐसे समझो भांजी थी, तो वो बेटी थी। तौबा इस्तग़फ़ार। मैं तो बस क्या कहूँ, जिन लोगों को मौत याद नहीं होती ना, वो लोग ये काम करते हैं। जिनको मौत याद होती है ना, कब्र याद होती है, वो कभी भी ऐसे गलत काम नहीं करते और किसी के साथ ऐसे ज़्यादती नहीं करते। और ये मैं देख के और सुन के मुझे बहुत तकलीफ़ हुई है, मुझे बहुत ही तकलीफ़ और अफ़सोस हुआ है उस बच्चे पे, उस भाई पे जिसका घर उजड़ गया। उसका एक बच्चा जो है था वो भी रुल गया है समझो माँ के बग़ैर, और दूसरा जो है ना वो दुनिया में आने से पहले ही वो भी चला गया दुनिया से। तो अल्लाह ताला उसको सब्र जमील अता करे, उसके माँ बाप को भी, उसके बहन भाइयों को भी, उसके शौहर को, उसके बच्चे को, और उन औरतों को जो है ना वो कैफ़रे किरदार तक पहुंचाना चाहिए, ताकि कईयों को इस चीज़ का जो है ना ख़बर हो जाएगी कि किसी के साथ ज़्यादती नहीं करनी चाहिए। पता नहीं वो कैसी औरतें होती हैं, कैसी माएँ होती हैं, ऐसा दिल उनका करता है। मेरी खुद बहुएँ हैं, लेकिन कभी भी गलत वो नहीं आया, कभी मैं तो लड़ती भी नहीं हूँ। अगर मेरे बेटे लड़ें भी सही तो मैं उनसे लड़ती हूँ, ख़बरदार। मैं बैठी हूँ ना, मैं घर में बड़ी बैठी हूँ ना, अगर कोई बात है मुझसे करो, मैं ख़ुद उनसे बात करूँगी। तुम होते कौन हो लड़ने वाले? क्योंकि हम इस दौर से गुज़र चुके हैं। हम भी कभी जो है ना बहुएँ थी, अब सासें बनी हैं ना, तो सोचना तो चाहिए। हमारी बेटियां भी तो हैं ना, हमने उनको उनकी शादियां भी तो की हैं। अगर हम किसी की बेटी के साथ गलत करेंगे तो हमारी बेटियों के साथ भी ऑटोमेटिक ही होगा सब कुछ। तो बेटियां तो पराया धन होती हैं, वो तो हम भेज देते हैं। तो असल बेटियां तो वही होती हैं ना जो घर में आती हैं, बहुएँ होती हैं हमारी, वो घर की मालिक होती हैं। तो इतनी ज़्यादती नहीं करनी चाहिए, है ना। मैं तो इस चीज़ के ख़िलाफ़ हूँ और मुझे बहुत दुख हुआ इस चीज़ का, है ना। अल्लाह ताला उसकी मग़फ़िरत करे, अल्लाह ताला उसको जन्नत फ़िरदौस में आला मकाम दे। उस बेचारी की बस, वो कहते हैं अल्लाह ताला अच्छियाँ लिखे, बस मौत भी हक हलाल की अच्छी लिखे।
جو انہوں نے اس کے ساتھ کیا، مار دیا، ٹکڑے کیے، اس کے سر کو جلایا، گردن اس کے علیحدہ کر کے اس کو جلایا آگ میں کہ اس کی شکل جو ہے نا وہ پہچانی نہ جائے، اور وہ ٹکڑے جو ہے نا بوریوں میں بھر کے وہ گندے نالے میں جا کے پھینکے۔ توبہ استغفار، توبہ استغفار، میرا اللہ معاف کرے، میرا اللہ رحم کرے۔ قیامت کی نشانیاں اور قیامت نزدیک ہے۔ یہ کام انہی کاموں میں، انہی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے۔ اللہ معاف کرے، بس کچھ بھی نہیں کر سکتے، بس اللہ سے معافی مانگ سکتے ہیں، توبہ کر سکتے ہیں، مانگ سکتے ہیں، استغفار پڑھ سکتے ہیں، اور ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ اللہ معاف کرے، بس میں کیا کر سکتی ہوں؟ کچھ بھی نہیں کر سکتی۔ مجھے بہت دکھ ہوتا ہے، کبھی بھی میں ایسا واقعہ سنتی ہوں یا دیکھتی ہوں نا تو مجھے بہت دکھ ہوتا ہے، کیونکہ میرا دل بہت نرم ہے۔ میں کسی بھی کو بھی دکھ میں نہیں دیکھ سکتی، کسی کے دکھ پہ میں دکھی ہو جاتی ہوں۔ تو اللہ تعالیٰ سب کے دل نرم کرے، سب کے دل ایسے بنائے کہ وہ کسی کو تکلیف نہ دیں، ان کے دکھ میں خود دکھی ہوں۔ جو ایسے لوگ ہوتے ہیں نا، کسی کے دکھ میں دکھی ہوتے ہیں، وہ کبھی کسی کے ساتھ زیادتی نہیں کرتے۔ تو اللہ تعالیٰ بس رحم ہی کرے اپنا، میں یہی کہہ سکتی ہوں۔ تو آج کے لیے فی الحال یہی، اور پھر انشاءاللہ ملاقات ہوگی اور بات ہوگی، کیونکہ ایسا موضوع جب چھڑ جائے نا تو پھر مجھ سے بات نہیں ہوتی، میں زیادہ دیر بول نہیں سکتی، میں اتنی اپنے آپ کو تکلیف میں محسوس کرتی ہوں نا کہ میرا بولنا محال ہوتا ہے، مشکل ہوتا ہے۔ تو بس اللہ تعالیٰ ان کو جو ہے نا، ان کے گھر والوں کو صبر جمیل عطا کرے، اللہ اس کی منزل، اگلی منزل جو ہے نا وہ آسان کرے، اور اللہ اس کے بچے کو بھی صبر جمیل عطا کرے، اس کے شوہر کو بھی، اور ان ظالموں کو سزا ملے۔ ان شرعام میں تو کہتی ہوں کھڑا کر کے نا اس ساس کو اور نند کو، اور وہ جو اس کے ساتھ تھے، جو قصائی بلوایا تھا اور اس کا نواسا تھا، ان کو شرعام گولی مارو، چوک میں کھڑے کر کے ان کو گولی مارو، ہے نا۔ پھر اس کو انصاف ملے گا کہ اس کی غلطی کچھ بھی نہیں تھی۔ غلطی یہی تھی نا کہ وہ شوہر اس کو اپنے پاس رکھتا تھا۔ جب شادی بیٹے کی کر دی ہے تو بہو نے تو ساتھ رہنا ہی رہنا ہے۔ اگر آپ کو ان کی بیٹوں کی کمائی کی اتنی ضرورت ہے نا تو پھر آپ بیٹوں کی شادی ہی نہیں کرو، ان کو اپنے پاس ہی رکھو، بس ان کی کمائی کھاتے رہو۔ جب شادی کر دی ہے تو ساس ظاہر ہے پھر اس کا حق بھی تو ہے نا، وہ بیوی ہے۔ ماں باپ یہ اپنی جگہ، بیوی کی اپنی جگہ، ہر چیز کی جو ہے نا، ہر انسان کی اپنی جگہ ہوتی ہے۔ یہ نہیں ہے کہ ماں باپ کو تو آپ اچھا سمجھو اور بیوی کو چھوڑ دو، یا بیوی کو اچھا سمجھو ماں باپ کو چھوڑ دو، نہیں۔ بیوی کے اپنے حقوق ہیں، ماں باپ کے اپنے حقوق ہیں۔ یہ اولاد پہ وہ ہے، بیٹے پہ ہے کہ وہ جو ہے نا ہر انسان کے جو حقوق ہیں نا وہ پورے کرے، تاکہ کوئی کسی کے بارے میں غلط نہ سوچے۔ ہاں ٹھیک ہے، پھر میں اجازت چاہتی ہوں۔ اللہ کی امان، اللہ حافظ، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔